أعوذ بالله من الشيطان الرجيم التحيات تشهد بسم الله الرحمن الرحيم नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप हमारा यूट्यूब चैनल माई कुरान प्लस देख रहे हैं। हम अपने चैनल पर कुरान पाक सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ सिखाने की कोशिश करते हैं। अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा होगा। आज हम आपके लिए नमाज में पढ़ा जाने वाला तहिय्यात, जिसको तशहुद भी कहते हैं, ये लेकर आए हैं सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ। मुकम्मल वीडियो देखें, इंशाअल्लाह ताला आपको तहिय्यात याद हो जाएगा और नमाज में पढ़ने में बहुत आसानी होगी। चलिए शुरू करते हैं। तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। हमजा ता ज़बर अत, ता ज़बर ता, अत्ता हया ज़ेर हिया अली ज़बर या, हिया ता पेशतू, अत्तहिय्यातु, अत्तहिय्यातु, लाम लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हाज़िर ही, लिल्लाही, लिल्लाही, वस्साद बर वस, साद बर सा, लाम ज़बर ला, वस्साला, वाली ज़बर वा, ता पेशतू, वस्सलावातु, वस्सलावातु, वा ता ज़बर वत, ता या ज़बर तय, या ज़ेर यी, वत्तय्यी, बाली ज़बर बा, ता पेशतू, वत्तय्यिबातु, वत्तय्यिबातु। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हमजा सीन ज़बर अस, सीन ज़बर सा, लाम अलिफ ज़बर ला, मीम पेशमू। अस्सलामु, अस्सलामु, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लै, काफ ज़बर का, अलैका, अलैका। हमजा या ज़बर ऐ, या पेशयू, अय्यू, हा नून ज़बर हन, अय्युहन, नून ज़बर ना, बा या ज़ेर बी, या पेशयू, नबिय्यु, अय्युहन नबिय्यु, अय्युहन नबिय्यु। वा ज़बर वा, राह ज़बर राह, मीम ज़बर मा, ता लाम पेशतुल, लाम खड़ी ज़बर ला, हाज़िर ही, व रहमतुल्लाहि, व रहमतुल्लाहि। वा ज़बर वा, बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, वा बारा, कैफ अलिफ ज़बर का, व बरका, ता पेशतू, हा उल्टा पेश हु, व बरकातुहु, व बरकातुहु। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. همزة سين زبر أس سين زبر سا لام ألف زبر لا ميم بشمو. السلام السلام عين زبر ع لام يا زبر لي نون ألف زبر نا علينا علينا وا زبر وا عين زبر ع لام خلي زبر لا وعلى وعلى عين زرعي با ألف زبر با دا لام زد دل لام خلي زبر لا ها صادر هس عباد الله صاد ألف زبر صا لام زر لي حي زر حين زبرنا صالحين عباد الله الصالحين عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. همزة شين زبر أش ها زبر ها دال پشدو أشهدو. همزة لام زبر اللام ألف ما زبر لا یہ نون نہیں پڑھا جائے گا ساکن ہے. اللہ اللہ حمزہ زیر ای لام کر زبر لا ہا زبر ہا الہ الہ. حمزہ لام زیر اللام لام زبر لام کر زبر لا ہا پیش ہو الا اللہ الا اللہ. وا زبر وا حمزہ شین زبر اش ہا زبر ہا دال پیش دو و اشہدو و اشہدو. حمزة نون زبر أن نون زبر نا أن ميم بشمو حميم زبر حم ميم زبر ما دال دو زبر دان محمدا محمدا. عين با زبر عب دال بشدو ها التا بشهو عبده عبده. وا زبر وا را زبر وا سين وا بشسو لام بشلو ها التا بشهو ورسوله ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.